वेलकम बैक जागो लाहौर। जनाब, पंजाब में घरेलू तनाज़ात और तलाक के केसेस में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है और हुकूमत की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले एक साल के दौरान 1,75,000 से ज़ायद तलाक के सर्टिफिकेट्स जारी किए गए हैं और सबसे ज़्यादा केसेस जो है वो लाहौर में रिपोर्ट हुए हैं, जहां 21,000 से ज़्यादा ख़ानदान टूट गए हैं, जो कि बहुत अफसोसनाक अमर है। अब इसके बाद फैसलाबाद में 14,000 और शेखुपुरा में 11,000 केसेस सामने आए हैं। माहिरीन के मुताबिक इसकी बड़ी वजह घरेलू अदम बर्दाश्त है, माली दबाव है और बढ़ते हुए ख़ानदानी झगड़े हैं। अब ये सूरत हाल ना सिर्फ ख़ानदानों के इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है, बल्कि बच्चों और मुआशरे पर भी मनफी असर डाल रही है। वक्त की अशद ज़रूरत को कैसे पहचाना जा सकता है कि हम ताल्लुकात की मजबूती और ख़ानदानी इत्तेहाद को फ़रोग दे सके ताकि ये दर्दनाक रुझान कम हो सके। तो आज के सेगमेंट में हम इसी पर बात करेंगे कि ये इतनी ज़्यादा डाइवोर्स रेशो क्यों बढ़ती जा रही है पंजाब के अंदर, क्या क्या फैक्टर्स सामने आते हैं। तो इस पर बात करने के लिए लॉ एक्सपर्ट हमारे साथ कुरतुलैन वर्क मौजूद है। कुरतुलैन, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कुरतुलैन, इतनी ज़्यादा 1,75,000 केसेस जो है वो कह लें कि तलाक के सर्टिफिकेट जारी किए गए हैं। पंजाब की ये सूरत हाल है और 2025 ये पिछले साल की बात है और लाहौर जो है सरे फहरिस्त है तलाक के रेशो के अंदर। क्या वजह है आपके पास अगर लोग आते हैं केसेस करने के लिए, तो क्या फैक्टर्स क्या है ये कि रेशो बढ़ती जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीबा, इसमें जो डाइवोर्स है वो कोर्ट के थ्रू डाइवोर्स की शरह बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आपने ख़ुद भी बताया कि इतने डाइवोर्स सर्टिफिकेट्स इशू किए गए, उसमें खुला जो है वो सरे फहरिस्त है। खुला, आपको पता है कि औरत का राइट होता है, औरत कोर्ट में जाती है, खुला अप्लाई करती है। अब खुला अप्लाई करने के लिए जो रीज़न्स हैं वो भी लॉ में दिए गए हैं। वो कुछ चंद स्पेसिफिक रीज़न्स हैं, जिसमें हस्बैंड अगर आपको ख़र्चा नहीं देता, आप पे तशद्दुद करता है, या एक लंबे अरसे तक औरत को वो नानो नफ़का प्रोवाइड नहीं करता, या और बहुत से मसाइल हो सकते हैं ना। अब जो बढ़ती हुई वजह जिसको हम अक्सर डिस्कस करते हैं उसमें अदम बर्दाश्त है, औरत की तरफ से भी और आदमी की तरफ से भी। मतलब मुश्किल हालात तो ज़िंदगी में आते रहते हैं, मेल फीमेल दोनों की तरफ से आते हैं। फाइनेंशियल, फिर इसमें जो डिप्रेशन है वो ज़्यादा हो सकता है। आपको पता है कि पॉपुलेशन ज़्यादा है और इसमें महंगाई बहुत ज़्यादा है ना। तो महंगाई की वजह से जब आप जॉब्स नहीं होती लोगों की और वो लोग घरों में फारिग बैठे होते हैं, तो ये सब चीज़ें डिप्रेशन की वजह बनती हैं। तो डिप्रेशन अल्टीमेटली इट टर्न्स आउट इनटू अ काइंड ऑफ कॉन्फ्लिक्ट इन हस्बैंड एंड वाइफ। मियाँ बीवी में ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं और वो ख़वातीन ख़ास तौर पे जो कि अपने घर को बचाने की कोशिश नहीं करती, वो सिर्फ ये देखती हैं कि मेरा ये राइट है और मैंने ये करना है। वो ये भूल जाती हैं कि हस्बैंड जो, हमारी जो सोसाइटी है उसमें जॉइंट फैमिली सिस्टम आपको पता है कि प्रिवेल करता है ना, जबकि बाहर के कंट्रीज़ में सिंगल यूनिट फैमिली सिस्टम प्रिवेल करता है। अब अगर हमारी सोसाइटी जो कि ख़ानदानी मुआशरा जिसको हम कहते हैं, जिसमें दादा दादी होते हैं बच्चों के, इसी तरह से नाना नानी भी होते हैं, यानी कि पूरा ख़ानदान एक जगह पे मिलके रह रहा होता है, फिर उनकी बीवियां भी, बच्चे भी सारे। हाँ बिल्कुल। अब वैसे पिछले चंद सालों में ये रुझान चेंज हुआ है, लेकिन अभी भी है। और वो लोग, जैसे कि एक कानून मौजूद है, प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस 2021, ये कानून बनाने की वजह एक मुसलमान मुआशरे में क्यों पेश आई? क्या वालदैन को लोग घरों से निकाल देते हैं, या वालदैन को इस तरह के मसाइल का सामना था कि तंग आके हुकूमत को ये कानून बनाना पड़ा कि हमारे बुज़ुर्ग जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा होती है, जिनका कोई आमदन नहीं होती, जिनके कोई और रिसोर्सेज नहीं होते, जिनके पास रहने की जगह नहीं होती, बाहर वाले मुल्कों में आपको पता है कि जो रियासत है वो वेलफेयर बेस्ड रियासत है ना। वो एक सर्टन एज के बाद ओल्ड एज हाउसेस में लोगों को हर फैसिलिटी वहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। लेकिन यहाँ पे मसला ये है कि ना तो रियासत उस तरह से अपना रोल प्ले कर रही है, और दूसरी साइड पे जो मसाइल हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। मियाँ बीवी में जब तनाव बढ़ता है तो फिर शौहर कोशिश ये करता है कि वालदैन को किसी ना किसी तरीके अवॉइड किया जाए या किसी ना किसी तरीके से अपना घर बचाया जाए। बीवी जब ये डिमांड रख देगी कि तुम मुझे अलहदा घर लेके दो, जैसे कि आज हम एक केस देख रहे थे, उसमें यही था कि
کیس چل رہا ہے سول کورٹ میں. اس میں یہ ہے کہ آپ بیوی نے کہا کہ مجھے ہسبینڈ نے شادی سے پہلے وعدہ کیا تھا کہ شادی کے بعد میں تمہیں الگ رکھوں گا, لیکن شادی کے بعد پیرنٹس کے چونکہ حالات ٹھیک نہیں ہیں, وہ بیمار ہیں اور وہ الگ نہیں گھر لے کے دے سکتا, تو اس بیس پہ اس عورت نے خلا ڈیمانڈ کی ہے. ناؤ دس از دا پوائنٹ کہ وین یو نو دیٹ پیرنٹس آر اولڈ اینڈ سک اور ان کو اپنے بیٹے کی ضرورت ہے, تو یہ ایک سوشل ایشو ہے, یہ کوئی فائنینشیل ایشو نہیں ہے, یہ سوشل یہ سوشل ایشو ہے. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ ان سارے معاملے میں جس طرح سوشل ایشوز, ایک تو یہ ہے, اس کے علاوہ کتنے زیادہ سوشل ایشوز ہوں گے جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آپ خلا دائر کر رہے ہیں یا پھر آپ طلاق کی ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں, اس میں کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا کا جو وہاں پر کچھ ٹرینڈز چل رہے ہوتے ہیں وہ بھی ایک رول پلے کر رہے ہوتے ہیں ہماری زندگیوں کے اندر؟ بالکل, سوشل میڈیا ایک بہت اسٹرانگ میڈیم ہے منیبہ, اور پچھلے چند سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ایک وائٹل جو چینج ہماری سوسائٹی میں آیا ہے وہ سوشل میڈیا کی وجہ سے آیا ہے. سوشل میڈیا پہ لوگ اندھی تقلید کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو نہیں پتا کہ جو خبر آ رہی ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, اور اس کے پیچھے آپ صرف ایک پارٹی کو جو کہ سوشل میڈیا پہ آ کے اپنا ایک ڈنڈورا پیٹ رہی ہوتی ہے, صرف آپ اسی کو سن رہے ہیں اور اسی کو فالو کر رہے ہیں, اسی کو لائکس دے رہے ہیں, اسی پہ کمنٹ کر رہے ہیں. ایک تو یہ نہیں پتا کہ دوسری سائڈ کا ورژن کیا ہے, ٹھیک ہے. تو جب معاملہ کورٹ میں جاتا ہے تو کورٹ جو ہے وہ دونوں پارٹیز کو سنتی ہے, اور دونوں پارٹیز کے آرگیومنٹ سننے کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا جاتا ہے. تو سوشل میڈیا نے جہاں پازیٹیو انفارمیشن پھیلائی ہے نا, مطلب ہماری سوسائٹی میں لوگ صرف ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں اور یوٹیوب یوز کرتے ہیں اور فیس بک جسٹ فار انٹرٹینمنٹ پرپز, لیکن باقی دنیا میں ایسا نہیں ہے. دے یوز اٹ فار دا انفارمیشن پرپز, اور اس کو انفارمیشن پرپز کے لیے ہی یوز کرنا چاہیے. انفارچونیٹلی مطلب ویوز لینے کے لیے اور لائکس گین کرنے کے لیے لوگ اس طرح کی انفارمیشن پھیلا رہے ہوتے ہیں, مس انفارمیشن اسپریڈ کر دیتے ہیں سوسائٹی میں. سوسائٹی میں ایک قسم کا ایک دن میں ایک بھوچال سا آ جاتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کوئی طوفان آ گیا ہے نا, حالانکہ ایسا نہیں ہوتا ہے. تو یہ طوفان ہی ہے نا کہ دیکھیں ذرا ریشو کتنی بڑھتی جا رہی ہے. 1,75,000 کیسز جو ہے نا وہ رپورٹ ہوئے ہیں صرف ایک سال کے اندر. تو آپ دیکھیں کہ یہ ایک کیوس ہی ہے ہمارے معاشرے کے اندر, ہماری سوسائٹی کے اندر, اور صرف ایک صوبے کی بات ہے, یہ پورے پاکستان کی بھی بات نہیں ہے کہ ایک صوبے میں ایسے کیا مسائل ہو گئے ہیں لوگوں کے درمیان. ایک صوبے میں بھی ہم صرف ایک ڈویژن کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ آپ نے بات کی ہے شیخو پورہ کی, آپ نے بات کی ہے لاہور کی, فیصل آباد کی, ٹھیک ہے. تو یہ لاہور اور فیصل آباد ڈویژن یعنی کہ مین ہبز ہیں یہ نا پنجاب کے اندر. تو اگر 2 ڈویژنز میں یہ صورتحال ہے, باقی ڈویژنز میں کیا ہوگی صورتحال؟ باقی ڈویژنز میں پھر بھی تھوڑا سا بیکورڈ ڈویژنز ہیں. وہاں پہ ہم جس کو ترقی کے نام پہ جو ہے نا اندھی تقلید سوشل میڈیا کی ہو, فیشن کی ہو یا کسی بھی چیز کی ہو, وہ الٹیمیٹلی اس کی کوئی نہ کوئی ریزلٹس نکلتے ہیں. تو ہمارے ترقی کرنے کے چکر میں اور عورت کو ایک آزادی دینے کے لیے, جس طرح سے ہم خواتین ہیں, ہم انڈیپینڈنٹ تو ہیں, لیکن جب ہم اس فیملی کے ایک وہ سے باہر آ جاتے ہیں تو پھر ہم یہ بادر نہیں کرتے کہ ہم نے فیملی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے. تو خواتین کا جو مائنڈ سیٹ چینج ہو گیا ہے, سوری ٹو سے آج میں سارا ہی ایک دوسرے ویو پوائنٹ کو لے کے چل رہی ہوں, ہم ہمیشہ فیمیلز کی سائڈ سے بات کرتے ہیں, لیکن دونوں سائیڈوں پہ غلطیاں ہوتی ہیں, دونوں سائیڈوں پہ غلطیاں ہوتی ہیں. ہم ہمیشہ میل کی غلطی نکالتے ہیں کہ میل تشدد کرتے ہیں, میل جو ہیں وہ فیمیل کو سائیکولوجیکلی ڈسٹرب کرتے ہیں, نان و نفقہ نہیں دیتے ہیں,